बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है सारे स्टूडेंट ठीक ठाक होंगे। स्टूडेंट, आज की जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, ख़ास तौर पे वो स्टूडेंट बीए इंग्लिश वाले या बीएससी इंग्लिश वाले, क्योंकि बीएससी इंग्लिश में भी लेटर आता है और बीए इंग्लिश में भी लेटर आता है। तो स्टूडेंट्स, ऐसे स्टूडेंट जो मतलब जिनकी कम तैयारी होती है और उनको ज़्यादा लेटर या एप्लीकेशन याद नहीं होती, तो उनके लिए आज की वीडियो के अंदर मैंने आपको मल्टी लेटर और मल्टी जो एप्लीकेशन है, इसको आप एप्लीकेशन में भी लिख सकते हो, लेटर में भी लिख सकते हो। यानी ये मल्टी लेटर भी है और मल्टी एप्लीकेशन भी है, दोनों आप लिख सकते हो। ये मैं इंशाल्लाह आपको आज की वीडियो के अंदर कराऊंगा। आप इसको मुकम्मल तौर पर प्रिपेयर कर लें। यानी पहली प्रायोरिटी तो आप रखें कि आपको लेटर आता हो कि जो आपका पेपर के अंदर आना है। लेकिन बिलफर्ज यानी कुछ ऐसी सिचुएशन बन जाती है कि आपको लेटर नहीं आता होता, तो आप ये वाला मल्टी लेटर लिख सकते हैं। चाहे किसी भी मतलब मौजू पे लेटर आ जाए, कोई भी उसका उन्वान हो, कोई भी टॉपिक हो, किसी भी टॉपिक के ऊपर अगर लेटर आए तो आप ये वाला लेटर लिख सकते हो। तो स्टूडेंट, पहली प्रायोरिटी में बार बार कह रहा हूँ कि आपको लेटर आते हो। नहीं आते तो ये लास्ट होता है कि लास्ट मतलब हमारे पास सलूशन है, कि जब कोई सलूशन नहीं होता। तो स्टूडेंट, आप चलते हैं सीधा ऊपर। सेम आपने एग्जामिनेशन आज सिटी ABC डेट वगैरह ये लिखनी है। नीचे ये जो है ये लेटर वालों के लिए, द एडिटर द न्यूज़ लाहौर। और जिसने एप्लीकेशन लिखनी है वो ऊपर ये लिख लेगा एग्जामिनेशन हाल, और नीचे फिर वो अगर एप्लीकेशन आ जाए लेटर नहीं आता तो आपने ये वाला जो पोर्शन है ये नहीं लिखना। उसके बाद आपने एप्लीकेशन डायरेक्टर जनरल मल्टीनेशनल कंपनी, ठीक है। और नीचे स्टूडेंट सब्जेक्ट देना है। एप्लीकेशन के लिए भी सिर्फ लेटर, आगे इसका सब्जेक्ट आ गया लेटर फॉर द, जो भी इसका टॉपिक होगा वो आपने आगे लिखना है। राइजिंग प्राइस है, करप्शन है, कोई भी चीज़ है वो यहाँ नोट करनी है। अगर एप्लीकेशन है तो वो भी इसी तरह यहाँ लिखनी है, ठीक है। कोई भी टॉपिक हो, टू यहाँ आगे लिख देना। टू की जगह पे मतलब जो आपका जो टॉपिक, जिस टॉपिक पे आपका लेटर है वो आपने यहाँ उसको ऐड कर देना है जी स्टूडेंट। तो अब चलते हैं लेटर की तरफ। नीचे आपने रिस्पेक्टेड सर लिखना है, सर के बाद आपने कॉमा लगाना है, ठीक है स्टूडेंट। आगे देखें, थ्रो योर कॉलम्स, आपको जो कॉलम है यूर आपके एस्टीम्ड न्यूज़पेपर यानी मोअज़्ज़ज़ जो आपका अखबार है। आई वांट टू इनवाइट द अटेंशन, मैं तवज्जो दिलवाना चाहता हूँ अथॉरिटीज़ इंतज़ामिया की, टू वर्ड द डिप्लोरेबल प्रॉब्लम, यानी बहुत बड़ा मसला। अच्छा, डेप्लोरेबल का मतलब होता है ख़तरनाक या बहुत बड़ा या गंभीर मसला। अच्छा, प्रॉब्लम या ईवल, इनमें से एक चीज़ लिखनी है। आप प्रॉब्लम भी लिख सकते हो और ईवल भी लिख सकते हो। ऑफ, और यहाँ पर आपने वो टॉपिक लिखना है जो आपका टॉपिक होगा। करप्शन है, कोई भी चीज़ है, डिसऑनेस्टी है, करप्शन है, कोई भी चीज़ है, इन्फ्लेशन है, प्राइस राइजिंग है, कोई भी चीज़ यहाँ लिखना है। प्रीवेलिंग इन आवर सोसाइटी, जो हमारे माशरे में फैल रही है। ये स्टूडेंट इस तरह हो गया। अब आगे चलते हैं, इसका पेज नंबर 2 देखें। जी स्टूडेंट देखें, ये ज़रा गौर से आप देख लें, इसको आराम आराम से इसको आपने चेक करना है, आराम से लिखना है। इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। अच्छा, एज़ यू नो, जैसा कि आप जानते हो पाकिस्तानी सोसाइटी के पाकिस्तानी मुआशरा हैज़ अगर हैज़ लिखना है तो फिर ये नहीं लिखना ऑफ लेट, यानी आप हैज़ लिखो तो फिर बल्कि ना लिखो आप हैज़, इसके लिए आप सिर्फ हैज़ लिखो और आगे बीन एफिलेटेड। अच्छा, एफिलेटेड का मतलब है इफ्लेक्टेड विद, या इफ्लेक्टेड भी लिख सकते हो और इसकी जगह इफेक्टेड भी आ सकता है, दोनों वर्ड आप लिख सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। इसका मतलब है आपको मालूम है कि पाकिस्तानी माशरा बहुत ज़्यादा मुतासर है। सर्वियर शदीद या बहुत बड़े सोशल प्रॉब्लम, समाजी मसले के। ऑफ, यहाँ पर आप वो फिर वो मसला ऐड कर, जो भी आप जिस टॉपिक पे आप लेटर लिख रहे हो वो आप लिखोगे यहाँ पर, ठीक है स्टूडेंट। इडेक्शन ऑफ द ड्रग्स, इसकी वजह है कि यानी जो मनशियात हैं, पुअर पॉलिटिकल सिस्टम, हमारा सियासी निज़ाम, सर्वेयर टेररिज्म, बहुत ज़्यादा दहशतगर्दी, राइजिंग प्राइसेस इन द डेली आइटम्स, और डेली आइटम की जो कीमतें हैं वो बढ़ना, ट्रैफिक मैस, डिस्क्रिमिनेटिंग एटीट्यूड्स, और जो एक गलत रवैया है ऑफ द पुलिस टूवर्ड सिविलियन की तरफ जो पुलिस का रवैया है। ओवरलोडिंग्स यानी ओवर चार्जिंग ऑफ द फेयर्स, जो मतलब जुर्माने या किराए हैं उनका ज़्यादा होना। अबव ऑल, इस सब से टूडे इज़ द मैटर ऑफ खाली जगह। अब ये मतलब यहाँ जिक्र करना है कि ये वाले भी सारे मसले हैं, लेकिन आज का जो मसला है वो आपने यहाँ लिखना है, जो आपका टॉपिक होगा। ये खाली जगह इसलिए छोड़ी हुई है कि आप यहाँ पर अपना वो वाला टॉपिक लिखोगे जो आपका प्रॉब्लम है। इज़ अंडर डिस्कशन, लेकिन ये सारे मसले ज़रूर हैं, यानी क्या है जी, राइजिंग प्राइस है, टेररिज्म, सब कुछ है, लेकिन आज का जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है, वो यहाँ पर आप ऐड करोगे जो आपका टॉपिक होगा। अंडर डिस्कशन, इट इज़ डिमोन, ये बहुत खा रहा है, डिमोन खा रहा है,
یعنی بہت ہی خطرناک حد تک کھا رہا ہے. ڈیوارمنگس آور سوسائٹی، یہ ہمارے معاشرے کو کھا رہا ہے، ہماری جو معاشرہ ہے اس کو بالکل یہ مسئلہ کھا رہا ہے، اس کو ختم کر رہا ہے. اچھا اسٹوڈنٹ، نیچے آپ نے گورنمنٹ آفیشیل، جو گورنمنٹ افسران ہے، کین ڈو نتھنگ، کچھ بھی کام نہیں کر رہے ٹو اپ روٹ اٹ، اس مسئلے کو ختم کرنے کے لیے. گورنمنٹ کے جتنے بھی افسران ہیں وہ اس مسئلے کو ختم کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں کر رہے. جی اسٹوڈنٹ آگے دیکھیں. ایون دا جینینس اینڈ دا فیئر پیس آف ورک، ہاتھ یہاں تک کہ جو مطلب ہمارا صحیح کام ہوتا ہے، فیئر ہوتا ہے، اس میں کوئی دو نمبری نہیں ہوتی. از پٹ ہیلڈ ان دا ریڈ ٹیپزم، وہ بھی جو ہوتا ہے مطلب جو جائز کام ہوتا ہے اس کے لیے بھی ہمیں رشوت دینی پڑتی ہے. ٹھیک ہے جی اسٹوڈنٹس. اس کے بعد اگلا پیراگراف آپ دیکھیں. میسز آف فیڈ اپ آف دا گورنمنٹ آفیشیلز اینڈ دیئر کرپشن، یعنی گورنمنٹ جو افسران ہیں ان کی کرپشن اور بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. دا ہائر آفیشیلز ڈو ناٹ پے اٹینشن ٹو دا پبلک کمپلینٹس، جو بڑے بڑے افسران ہیں وہ جو پبلک کمپلینٹس ہیں، مطلب جو ہمارے پبلک کمپلینٹس کر رہے ہیں ان پر بالکل وہ توجہ نہیں دے رہے. ایون دا پبلک ریپرزینٹیو، یہاں تک کہ جو عوامی نمائندے ہیں، مطلب جو ووٹ لے کر آئے ہیں وہ بھی ہیں، ان کی بھی کوئی توجہ نہیں اس طرف. اچھا ریپرزینٹیو، یہاں تک کہ پبلک جو نمائندے ہیں، اینڈ دا پولیٹیشین، اور جو سیاستدان ہیں، آر انوالو ان دا کرپشن، وہ خود کرپشن کے اندر ملوث ہے. مطلب انہوں نے کسی مسئلے کو کیسے ختم کرنا جب وہ خود کرپشن کے اندر ملوث ہوں گے. سیاستدان بڑے بڑے، دے آر ڈسونیسٹ، وہ بھی بے ایمان ہیں سارے. دیئر فور، اسی لیے اینی سوشل ایول، کوئی بھی جو سماجی برائی ہے، کین بی ایریڈیکیٹڈ سو ایزیلی، اسے کین ناٹ بی ایریڈیکیٹڈ سو ایزیلی. اسی لیے ہم کسی بھی جو بڑی مطلب مشکل ہے، پریشانی آ رہی ہے ہمارے لیے، ہم اس کو آسانی سے ختم نہیں کر سکتے. اس کی وجہ ہے کہ بڑے بڑے جو سیاستدان ہیں وہ بھی اس کے اندر کیا ہیں، ملوث ہیں. اسٹوڈنٹ یہ آگے جی آپ کا. اس کے بعد ہم اب اس کے اگلا جو پیج ہے اس کی طرف چلتے ہیں. یہ اسٹوڈنٹ انشاءاللہ لیٹر بڑا کمپریہنسو لکھا ہوا ہے، آپ اس کو ریڈی کر لیں تو انشاءاللہ اگر جن اسٹوڈنٹس کا مطلب تھوڑی پرابلم ہے کہ وہ کسی وجہ سے تیاری بعض اوقات نہیں کر سکے ہوتے یا کسی وجہ سے انہیں لیٹر نہیں آتا ہوتا تو وہ ان کے لیے یہ ہے. جی اسٹوڈنٹ، دا فادر آف دی نیشن قائد اعظم ہیز وارنڈ دا نیشنز ایٹ اے ویری آؤٹ سیٹ آف دا آل دا پرابلمس. وہ کہتے جو ہمارے فادر آف دی نیشن تھے قائد اعظم محمد علی جناح، انہوں نے ان ساری جو ہمارے اندر مطلب برائیاں ہیں معاشرے کے اندر جتنی پھیلی ہوئی ہیں، انہوں نے سب سے ہمیں تنبیہ کی تھی کہ آپ نے ان سے بچنا ہے. ہی آسکڈ ٹو دا گورنمنٹ ٹو کربس، انہوں نے گورنمنٹ سے کہا تھا کہ ختم کریں دیم ود ایرن ہینڈ، انہیں سختی کے ساتھ. انہوں نے یعنی گورنمنٹ کو کہا تھا جتنی بھی یہ بیماریاں ہیں ان کو سختی سے ساتھ کچلا جائے، سختی سے ساتھ ان سے نپٹا جائے. دا نیشن از سنکنگ ڈیپر ان ٹو دیز پرابلم ڈے بائی ڈے، پوری قوم جو ہے ان مسائل کے اندر یعنی ڈیپر گہرا سنکنگ اس کے اندر ڈوبتی جا رہی ہے زیادہ سے زیادہ. اٹ از دیئر فور سجسٹڈ، اسی لیے یہ تجاویز دی جاتی ہے. یہ اس طرح سے جیسے پیراگراف بنے ہوئے آپ نے بھی اس طرح اس کو پیراگراف کی جو ہے نا فارم میں لکھنا ہے. دا نیشن نیڈس آنیسٹ، جو ہماری قوم ہے اس کو ایماندار ہونا، سنسیئر، خلوص، ریزالٹ اور پختہ عزم کرنا ہوتا. ڈیڈیکیٹڈ لیڈرشپ ٹو دا گیٹ ریڈ آف آل دیز ایول، ہمیں ایک اچھی لیڈرشپ کی ضرورت ہے جو ہمیں ان برائیوں سے ختم کرے نا، پرابلم اور مسائل سے فاؤنڈ ان آور سوسائٹی جو ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہے. دا گورنمنٹس، حکومت کو، اینڈ میڈیا، اور میڈیا کو شوڈ پلے دیئر پازیٹیو رول ان دس ریگارڈ، حکومت کو اور میڈیا کو اس سلسلے میں بہت ہی اہم کردار ادا کرنا ہے. جی اسٹوڈنٹ اس کے بعد دیکھیں آپ. لیٹس ہوپ، امید یہ ہے کہ اتھارٹیز آف دا کنسرن، یعنی جو اتھارٹیز اس کی کنسرن ہے، یہاں آپ نے وہ ٹاپک لکھا ہے جس کے اوپر آپ کو لیٹر یا اپلیکیشن آئی ہوئی ہے. ول فیل دیئر ڈیوٹی ان دا بیسٹ آف دا نیشن، وہ اپنی ڈیوٹی کو انجام دیں گے. انٹرسٹ فار لیسٹ سم ایپیڈیمک شوڈ کیریز آف اے لارج نمبر آف دا پیپلز، کہ جو حکومت کے کنسرن افسران ہیں وہ اس پر توجہ دیں گے تاکہ اس جو مطلب یہ بہت بڑی جو برائی ہے، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے جو ہمارے قوم کے اندر جو پیدا ہوا ہے، اس کو کسی نہ کسی طریقے سے یعنی جس میں بہت زیادہ تعداد لوگ جو ہے نا اس سے متاثر ہو گئے ہیں، اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ختم کیا جا سکے. تو نیچے تھینکنگ یو آر اینٹیسپیشن، آپ کی توجہ کا شکریہ، اور نیچے ایکس وائی زیڈ اور آپ مطلب نیچے آپ لیٹر ختم کر دو گے. اسٹوڈنٹ یہ لیٹر اگر انشاءاللہ آپ تیار کر لو گے، جس اسٹوڈنٹ کو لیٹر نہیں آتا تو اس کے لیے بڑی آسانی ہوگی. تو انشاءاللہ اسٹوڈنٹس اگلے ہمارا کام ہے آپ کے لیے کچھ جو ہو سکتا ہے ہم کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر آپ سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.